यूके की ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, मगर इतनी भी नहीं जितनी दूर से देखने में लगती है। यूके आने से पहले मैं भी यही सोचा करती थी कि यूके की लाइफ बहुत खूबसूरत है और कुछ ऐसे ही खूबसूरत ख्वाब लेकर मैं यूके आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मेरी आज की वीडियो में एज़ यूजुअल आप देखेंगे मेरी रूटीन और साथ में हम डिस्कस करेंगे एक ज़बरदस्त टॉपिक। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें और एक प्यारा सा कॉमेंट भी। तो व्यूअर्स, हर कंट्री, हर कल्चर और हर माहौल के कुछ प्रॉज एंड कॉन्स होते हैं जो तब तक पता नहीं चलते जब तक आप वहाँ रहकर नहीं देखते। 18 साल हो गए मुझे यूके आए हुए और इन 18 सालों में मेरी ज़िंदगी बहुत चेंज हो चुकी है। ना सिर्फ ज़िंदगी बल्कि मैं बहुत बदल गई हूँ। अब मैं पहले जैसी नहीं रही। यूके आने के बाद मेरे अंदर जो फर्स्ट चेंज आई वो ये थी कि मैं पहले से बहुत ज़्यादा पंक्चुअल हो चुकी थी। यूके की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी के साथ चलने के लिए आपको पंक्चुअल होना पड़ता है। यहाँ हर काम घड़ी की सुई की टिक टिक के साथ चलता है। जो लोग इस रफ्तार के साथ नहीं चलते वो बहुत पीछे रह जाते हैं। पाकिस्तान में लाइफ बहुत रिलैक्सिंग हुआ करती थी, ना कोई सोने की टाइमिंग होती थी ना उठने की। तो यूके की लाइफ ने मुझे बहुत ही डिसिप्लिन्ड और पंक्चुअल बना दिया। या यूँ कहें कि मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसान हो गईं। पाकिस्तान में ज़िंदगी पुरसुकून हुआ करती थी। ये टेंशन और स्ट्रेस कभी भी नहीं हुआ था कि पैसे भी कमाने हैं। यहाँ आते ही मेरे सर पर इतनी जिम्मेदारियाँ आ गईं कि मैं एकदम से घबरा गई और मेरी सबसे पहली फ़िक्र ये थी कि मैं अर्निंग के लिए क्या करूँ, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में ना तो कभी नौकरी की थी और ना ही मैंने कभी बिज़नेस किया था। क्योंकि पाकिस्तान में मुझे कभी इसकी ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई, क्योंकि मेरी लाइफ में अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ था। यहाँ आकर मैंने जॉब भी करके देखी लेकिन मुझसे नहीं हो सकी, तो लिहाजा मैंने अपनी अर्निंग के लिए बिज़नेस को चुना और मैंने ईबे पर पाकिस्तानी कपड़ों की सेलिंग शुरू कर दी। ऑल्दो मेरी अर्निंग का सफ़र कोई आसान नहीं था। मैंने बड़ी मुश्किलात देखी, कभी गिर कर उठी और कभी उठ कर गिरी। इसी तरह उठते और गिरते हुए मैंने अपना ईबे का बिज़नेस जारी रखा और आजकल ईबे के साथ साथ मैं दूसरे भी कई बिज़नेस वेंचर्स कर रही हूँ। मेरा ऑनलाइन बिज़नेस का सफ़र इतना आसान नहीं था। मैंने बहुत मुश्किलात देखी और बाज़ औक़ात तो मैं बिल्कुल ही दिल हार बैठती थी और डीमोटिवेटेड हो जाती थी और सोचती थी कि मैं बस इस काम को छोड़ दूँ और कुछ भी ना करूँ। लेकिन फिर कहीं ना कहीं से अल्लाह हिम्मत दे देता था। मुश्किलों के बावजूद मेरा ऑनलाइन बिज़नेस का सफ़र आगे बढ़ता रहा और इस सफ़र ने मुझे बहुत कुछ सिखाया। बिज़नेस के इस सफ़र ने ना सिर्फ मुझ में खुद एतमादी पैदा की बल्कि मुझे एक इंडिपेंडेंट वर्किंग वुमन भी बनाया। बल्कि मैं ये कहूँगी कि इन मुश्किलों और सख्तियों से गुज़रने के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि मेरे अंदर कितनी सलाहियतें हैं जो छुपी हुई थी, जो मुझे पहले नहीं पता थी। तो यूके आने के बाद ही मैंने अपने अंदर छुपे हुए सारे टैलेंट्स को पहचाना। पाकिस्तान में रहते हुए मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं कभी अर्निंग करूंगी या ऑनलाइन बिज़नेस करूंगी, और ना ही मेरे अंदर इतनी खुद एतमादी थी। पाकिस्तान में मेरी लाइफ बहुत रिलैक्सिंग हुआ करती थी। नौकर चाकर हुआ करते थे, इसलिए घर के काम करने की कभी ज़रूरत महसूस नहीं हुई थी। कभी काम करने का मूड होता था तो कुछ कर लेती थी। लेकिन यूके आकर जब इतनी सारी जिम्मेदारियां मेरे कंधों पर पड़ी तो मुझे हर काम और हर चीज़ खुद करना पड़ी, और वो भी अकेले। पहले तो मुझे ये सब कुछ मैनेज करना बहुत ही मुश्किल लग रहा था और मुझे लग रहा था कि मैं नहीं कर सकती। लेकिन जब मैंने ये सब काम खुद अपने हाथों से करना शुरू किए तो आहिस्ता आहिस्ता मैं यूज्ड टू हो गई। यूके आकर मुझे एहसास हुआ कि इंसान तन्हा भी बहुत सारे काम कर सकता है और बग़ैर सर्वेंट्स के भी वो काम मुमकिन बनाए जा सकते हैं। यूके की ज़िंदगी ने मुझे ये सिखाया कि बग़ैर किसी फैमिली सपोर्ट के अकेले हर काम कैसे मैनेज किया जा सकता है। तो आप यकीन करें, जब आप ये स्किल सीख जाते हैं तो आपको कोई काम मुश्किल नहीं लगता और आप अपने आप को बहुत ताकतवर और मजबूत महसूस करते हैं। लेकिन कभी कभी ये मजबूती आपको बहुत थका देती है और फिर आपको पाकिस्तान का सुकून और वहाँ की रिलैक्सिंग लाइफ बहुत याद आती है।
پاکستان میں نے کبھی ریگولر کوکنگ نہیں کی تھی، کبھی موڈ ہوتا تھا تو کر لیتی تھی۔ چونکہ میرا سبجیکٹ تھا ہوم اکنامکس، اس لیے کبھی کبھی مجھے کوکنگ کرنے کا شوق آ جاتا تھا، لیکن کوکنگ کے شوق کے باوجود بھی مجھے اپنی کوکنگ پر اتنا اعتماد نہیں تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ میں بہت اچھی کوکنگ نہیں کر سکتی۔ لیکن UK آنے کے بعد جب مجھے ڈیلی بیسس پر کوکنگ کرنا پڑی اور میرے کھانوں پر کرٹیسزم بھی شروع ہوئی، تو ان چیزوں سے میں نے بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ لرن کیا۔ شوقیہ اور کبھی کبھار کوکنگ کرنے میں اور ڈیلی کوکنگ کرنے میں بہت فرق ہے۔ کوکنگ ایک ایسا آرٹ ہے کہ جو ڈے بائی ڈے کرنے سے اور نکھرتا ہے، اور ڈیلی پریکٹس سے ہی آپ کا یہ اسکل پالش ہوتا ہے۔ تو ڈیلی پریکٹس نے اور ڈیلی کی کرٹیسزم نے مجھے ایک زبردست قسم کا شیف بنا دیا، اور اب میں ہر طرح کے کھانے بنا لیتی ہوں۔ کبھی کبھی یہاں کے لوگوں کی کرٹیسزم سے دل ضرور دکھتا ہے اور میں ڈی موٹیویٹ ضرور ہوتی ہوں، لیکن سٹل میں پھر ہمت میں آ جاتی ہوں اور پھر سے اپنے کام شروع کر دیتی ہوں۔ پاکستان میں ایک ڈرپوک لڑکی ہوا کرتی تھی، اور ڈرائیونگ تو میرے لیے ایک فوبیا تھا۔ مجھے ڈرائیونگ کرنے سے خوف آتا تھا۔ ویسے تو میں پاکستان میں بھی ڈرائیونگ سیکھ رہی تھی، لیکن میرے خوف کا یہ حال تھا کہ جو ہی میرے سامنے کوئی گاڑی آ جاتی تھی تو میں سٹیئرنگ چھوڑ دیتی تھی۔ لیکن UK آ کر میں نے آفیشلی اپنی ڈرائیونگ پاس کی، اور اب دیکھیے سارے خوف اتر گئے ہیں۔ اب مجھے ڈرائیونگ کا کوئی فوبیا نہیں رہا۔ اب میں ایک پرفیکٹ اور سیف ڈرائیور بن چکی ہوں، اور یہاں کا ڈرائیونگ لائسنس لینے کے لیے مجھے 1 سال کے لیسنس اور 4 دفعہ ڈرائیونگ ٹیسٹ سے گزرنا پڑا، تب کہیں جا کے میں ایک پرفیکٹ ڈرائیور بنی۔ لیکن اس کا فائدہ بھی تو مجھے ہی ہوا کہ میں شاپنگ کرنے کے لیے بالکل انڈیپینڈنٹ ہو گئی۔ اب میں گروسری، شاپنگ، بچوں کے اسکول کہیں بھی جانا ہو، میں بہت سکون سے جاتی ہوں۔ اب مجھے کسی کی بیگنگ نہیں کرنی پڑتی، نہ ہی میں کہیں باہر جانے کے لیے کسی کی محتاج ہوں۔ UK آنے سے پہلے میں بہت شائع ہوا کرتی تھی، بہت زیادہ میں کسی سے بات نہیں کرتی تھی، کیونکہ میرے اندر سیلف کانفیڈنس کی کمی تھی۔ میرے لیے اکیلے کہیں جانا یا اکیلے ٹریول کرنا یا کسی سے ملنا بہت مشکل ہوا کرتا تھا۔ لیکن UK آنے کے بعد نہ صرف میرا کانفیڈنس بڑھا، بلکہ میرے سوشل سکلز اور کمیونیکیشن سکلز بہت بڑھ گئے۔ اب میں آسانی سے کہیں بھی UK میں اکیلے جا سکتی ہوں، نہ صرف UK بلکہ انٹرنیشنلی بھی میں اکیلے کہیں بھی ٹریول کر سکتی ہوں۔ اس سردی والے اور بارشوں والے ملک میں آ کر میری صحت کا بھی بہت برا حال ہوا۔ میں کئی کرونک بیماریوں کا شکار ہو گئی، جیسے انڈر ایکٹیو تھائرائیڈ اور جوائنٹ ہائپر موبیلٹی۔ لیکن اس ملک میں پرابلم یہ ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو جائے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، آپ کو اپنی بیماری بھی خود ہینڈل کرنی پڑتی ہے۔ شروع میں تو مجھے اپنی بیماریاں ہینڈل کرنے میں بہت دقت ہوئی، لیکن اب میں آسانی سے اپنی بیماریوں کو مینیج کر لیتی ہوں۔ یا سچ پوچھے تو مجھے اللہ نے یہ سکھا دیا کہ اس ملک میں رہتے ہوئے اپنی بیماریوں سے اکیلے کیسے لڑنا ہے اور کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ اور آخر میں یہی کہوں گی کہ UK میں آ کر میں نے اپنے آپ کو پہچانا، اپنے اندر چھپے ہوئے ٹیلنٹس کو پہچانا، اور میں نے اپنے رب کو پہچانا۔ یہاں رہ کر مجھے اللہ کی بھی قدر آئی، اپنے ملک کی بھی قدر آئی، اپنے آپ کی بھی قدر آئی، اپنی صحت کی بھی قدر آئی۔ ہر چیز کا اکیلے مقابلہ کرنے سے میرا کنیکشن میرے رب کے ساتھ بہت مضبوط ہوا، اور نہ صرف رب کے ساتھ مضبوط ہوا، میرے اپنے ساتھ بھی میرا کنیکشن بہت مضبوط ہوا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ آج میں اپنے آپ کی بہترین دوست ہوں، اور میری تنہائی میری بہترین ساتھی ہے۔ اور آج میں ایک مضبوط عورت ہوں جس کے پاس ہر طرح کے سکلز ہیں اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے۔ ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، اور کامنٹس میں اپنے ایکسپیرینس بتائیں۔ تو انشاءاللہ پھر کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اوکے جی، اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔